बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आईएमएफ ने पाकिस्तान की हलक पे नाखून रख दिया है और मुआहदे की वो शिकें लाकर सामने अब रखी हैं कि जो इमरान खान के दौर में की गई थी। पीटीआई के जो आइंस्टाइन तस्वुर किए जाते थे डॉक्टर हफीज शेख, उन्होंने जो शराइत उनकी एक्सेप्ट की थी या जिन शराइत को कबूल किया था, उन तमाम शराइत को लेकर इस वक्त मामलात इंतहाई संजीदा हो चुके हैं। यानी मैं अगर आपसे जो है वो खुलकर बात करूं तो सूरत हाल कुछ इस तरह है कि इन्होंने हमारे जो है वो यूं समझ लें कि सांसें रोकने की मुकम्मल तैयारी कर ली है और ये पोजीशन या ये जो सिचुएशन है ये सेटिस्फैक्टरी नहीं है। और अब मामलात में या नेगोशिएशन में या स्टाफ लेवल जो बातचीत है उसमें मजीद थोड़ी सी ताख़ीर हो सकती है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ यहाँ पर नहीं है और वज़ीर आज़म ने भी जो है वो यकीनन 3 दिन की छुट्टी का मामला सामने रखा है। तो बहरहाल अब इस सूरत हाल में जहाँ मैं कह रहा हूँ कि हालात इंतहा से ज़्यादा नाजुक मरहले में दाखिल हो चुके हैं, यानी ये इस वक्त हमारे मुल्क की सलामती और बका का मामला है। और इसके अलावा मरियम नवाज ने आज थोड़ा सा सख्त लहजे में बातचीत की है और थोड़ा सा तुर्श उनका लहजा था और उन्होंने खुद को हुकूमत से टोटल अलग रखा, यानी एक अलग पार्टी की हैसियत से उन्होंने जो है वो हुकूमत के मामलात की तरफ का दिफा भी किया लेकिन तनकीद का निशाना भी बनाया। ताहम उन्होंने हुकूमती जो उमूर हैं उनसे खुद को जवाबदेह तस्वुर या जवाबदेह नहीं माना। ये अपने आप में एक हैरानकुन बात है। इसके अलावा नाज़रीन हम बात करेंगे कि आईएमएफ और क्या क्या चाह रहा है, तो इन तमाम उमूर पर तफसील से डिस्कस करते हैं थोड़ा सा। और अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आए तो मेहरबानी करके इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा, और इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। और आपकी मेहरबानी होगी अगर आप अपने कमेंट्स भेजेंगे या आप अपने सवालात भेजेंगे तो उनको भी हम अपने प्रोग्राम में शामिल कर सकते हैं। या अगर आपको कोई मसाइल दरपेश हैं या कोई आपके मसाइल को उजागर नहीं करना चाह रहा तो हक़ाइक़ के साथ हमें भेज दें। स्क्रीन पे मुतवातिर मेरा व्हाट्सएप नंबर आ रहा है, तो उस व्हाट्सएप नंबर पे भी आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि अपना 31 फरवरी से नहीं 31 जनवरी से जो है वो आईएमएफ के साथ हमारे मुज़ाकरात का सिलसिला जारी है और ये मुज़ाकरात 9 फरवरी तक चलने हैं। और 9 फरवरी के बाद जो है वो फिर बोर्ड की मीटिंग होगी और बोर्ड की मीटिंग के बाद जो है वो हमें का जो आईएमएफ का प्रोग्राम है उसमें हमें शामिल रखना है नहीं रखना है या पैसे देने या जो भी करना है उसके हवाले से फैसला उस वक्त होगा। लेकिन इस वक्त तक जो मामला सामने आए हैं उनमें अहम तरीन जो मामला है वो ये है कि पाकिस्तान के अहम तरीन असासे जिनको हम अपनी या मतलब उनको सियासत की दीमक जिनको चाट रही है उनके लिए आईएमएफ ने कहा है कि इनको प्राइवेटाइज कर दे। ये वो इदारे थे जो पाकिस्तान का असासा थे और पाकिस्तान के लिए एक मुनाफे का बेहतरीन और बड़ा जरिया थे, लेकिन ये हमारी बदकिस्मती है कि हमने उनको सियासत ज़दा कर दिया और सियासत उनको चाट गई सियासत पाकिस्तान स्टील मिल को, और इस सियासत की दिमक ने चाटा पाकिस्तान रेलवे के लोहे को, और इसी सियासत ने चाटा पीआईए के जहाज़ों को और पीआईए के असासों को। तो आज आईएमएफ इस बात पर बज़िद है कि जो है वो 5 चीज़ें आपको प्राइवेटाइज करने के लिए हमने कहा था, यानी इमरान खान के दौर में जो बातचीत हुई थी या उसके बाद फिर जो मिफ्ता इस्माइल से जो मामला तय हुए थे उसमें हमने आपसे कहा था कि ये आप लोगों को करने हैं, वो आप लोगों ने नहीं किए। नाज़रीन, जिन इदारों को प्राइवेटाइज करने के लिए आईएमएफ बज़िद है उनमें अब हवेली बहादुर शाह और बलोकी के जो पावर प्लांट्स हैं वो, और पाकिस्तान स्टील मिल, पीआईए और रेलवे शामिल हैं। ये वो इदारे हैं जो हमारे लिए इंतहाई अहमियत के हामिल थे। ये ज़मान माजी है, क्योंकि आज हाल में हमने उनको जिस हाल पे पहुंचा दिया है
اس پر میرے خیال میں بات کرتے ہوئے مجھے تو شرم آ رہی ہے. شاید ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ کسی بھی جماعت سے تعلق رکھتی ہو، شاید ان کو بھی تھوڑی سی ندامت اور تھوڑی سی شرمندگی محسوس ہو رہی ہو، کیونکہ ان کی سیاست نے ہی ان اداروں کو برباد کیا، ان اداروں کو تباہ کیا. جتنے بھی ہوا بازی کے وزیر آئے انہوں نے پی آئی اے کو تباہ کیا، جتنے بھی ریلوے کے وزیر آئے وہ پرائیویٹ ٹرانسپورٹر سے اور ان کو ریلوے کا وزیر لگا دیا گیا، انہوں نے ریلوے کو تباہ کیا. آج میں ریلوے کی آپ کو ایک ٹرک بتاتا ہوں. ریلوے کی جو پیسنجر ٹرینز ہیں وہ کسی صورت جو ہے وہ منافع نہیں دے سکتی، کبھی کسی صورت منافع نہیں دے سکتی. ہم جب بہت چھوٹے ہوتے تھے اور کیونکہ ریلوے ٹریک کے ساتھ ہمارا گاؤں بالکل برابر تھے، کیونکہ ہم شام کو کھیلنے کے لیے وہیں جایا کرتے تھے، تو وہاں پر ہم دیکھتے تھے پاکستان ریلوے کو کبھی کسی صورت میں کبھی بھی جو پیسنجر ٹرینز ہیں وہ پرافٹ نہیں دے سکتی. آپ کچھ بھی کر لیں، اگر پاکستان ریلوے کو جو پرافٹ دے سکتی ہیں وہ ہیں گڈز ٹرین. ہونا تو یہ چاہیے کہ گڈز ٹرین کی کوالٹی بہتر کی جائے، گڈز ٹرین کی تعداد بڑھائی جائے، تاکہ جو گڈز کی ترسیل ہے اس کو بہتر کیا جا سکے. یہاں گڈز کی جو ہے وہ وصولی اور وہاں پر جو ہے وہ دینا، یہ دونوں چیزیں ایزی کی جائیں اور کمپیوٹرائز کی جائیں، تاکہ جس طرح دیگر ادارے یعنی ایک ٹی سی ایس کا یا جو ہے وہ لیپرڈ کا یا جو بھی او سی ایس ہیں، ان کے اگر لیٹر موو کرتے ہیں یا پارسل موو کرتے ہیں تو ان کو ہم ٹریک کر سکتے ہیں. تو ٹریک ہم جو ہے وہ ٹرین کو بھی کر سکتے ہیں، تو ہمیں پتہ ہو کہ ہمارا سامان کس ٹرین میں ہے تو ہم اس کو ٹریک کر سکتے ہیں. تو بہرحال کہنے کی بات یہ ہے کہ گڈز ٹرین کی تعداد کو کم کرنا، یہ اس نے یوں سمجھ لیں کہ پاکستان ریلوے کی کمر بٹھا دی. کیونکہ گڈز ٹرین اگر کم نہ ہوتی، ان کی تعداد کم نہ کی جاتی، تو پھر جو پرائیویٹ گڈز کے جو کنٹینرز چل رہے ہیں وہ کہاں جاتے، اور یہ جو این ایل سی کے کنٹینرز دھڑا دھڑ چل رہے تھے ان کا بزنس کہاں جاتا. اس لیے ڈیلیبریٹلی پاکستان ریلوے کو تباہ کیا گیا. ریلوے کو اپنا پاکستان اسٹیل مل کو پولیٹیسائز کیا گیا. وہاں مطلب زیادہ تر جو، اب میں کھل کے بات کر رہا ہوں، کلیجہ رکھیے گا اس کو برداشت کرنے کا. پاکستان اسٹیل مل کے جتنے بھی جو ہے وہ ہائی لیول کے آفیسرز آئے، یا جو چیئرمین ہوتا ہے، یا آئی ڈونٹ نو کہ کیا ہوتا ہے، جو بھی ہوتا ہے، وہ ہمیشہ دفاعی ادارے سے آیا. اور اس کے بیچ میں اگر کوئی جو ہے وہ کسی الیکٹڈ گورنمنٹ کی طرف سے بھی اگر کسی کو بھیجا گیا، تو پھر ہوا یہ کہ پاکستان اسٹیل مل کا لوہا ایم کیو ایم کے جو دفاتر تھے ان وہاں ملا. پاکستان اسٹیل کے لوہے سے جو گیٹ تھے جو ہے وہ نو گو ایریاز کے، اس سے وہ بنا دیے گئے. پاکستان اسٹیل مل کے لوہے کو زیادہ سے زیادہ ایم کیو ایم نے چاٹا. اس کے بعد وہاں کی جو لیبر یونینز تھیں انہوں نے چاٹا، یعنی لوہے کو چاٹ کر کھا گئے. اور آج حالت یہ ہے کہ وہ ادارہ پرائیویٹائز ہونے جا رہا ہے یا پھر 90 سالہ لیز پر جا رہا ہے. اب یہ کیا فیصلہ ہوتا ہے یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. اور ہم نے پی آئی اے کا کیا اثر کیا یہ میں پہلے ہی آپ کو بتا چکا ہوں. سالانہ 1 ارب روپے ہم اس کو دیتے ہیں، ریلوے کو بھی دیتے ہیں، پینشنز کی مد میں دیتے ہیں. کتنے پیسے دیتے ہیں؟ مطلب جو ہمیں کما کر دینے والے ادارے تھے، یعنی ایک گھر ہے اس میں اگر 3 بندے رہتے ہیں اور ان تینوں میں سے وزن صرف 1 پر ہو اور 2 گھر میں بیٹھ کر کھا رہے ہوں، تو پھر آپ اندازہ کریں کہ وہ گھر کیسے چل سکتا ہے. وہ گھر کبھی نہیں چل سکتا، وہ گھر تباہ ہو جائے گا، وہ گھر برباد ہو جائے گا. تو یہاں پر بھی سچویشن ایسی ہی ہے کہ جو ہے وہ سب کھانے والے آ رہے ہیں اور کمانے والا کوئی نہیں ہے. اور یہ تینوں کمانے والے بڑے ادارے تھے اور 2 پاور پلانٹس جو ہیں وہ بھی، لیکن بدقسمتی ہے ہماری کہ ہم ان کو نہیں چلا سکے کیونکہ ہماری سیاست کی بھوک بہت بڑی تھی. تو اس کے علاوہ ناظرین، جو آئی ایم ایف نے خطرناک ترین شرط رکھی ہے یا شرائط رکھی ہیں، بلکہ میں ان کو ایک شرط ہی کہتا ہوں، چلو اس کو ہم شرط کہتے ہیں، بلکہ ہیں تو دو شرائط.
چلو ہم دو شرائط کہتے ہیں